आप देख रहे हैं न्यूज बीट पारस जहांजेब के साथ। सैलाब की अलगार, मुकदमात की भरमार और नाअहली की तलवार, ये हैं वो बीट्स जिन पे बात करेंगे आज न्यूज बीट में। IMF से कल उनके बोर्ड की मीटिंग है और एक जमात सियासत कर रही है और मैंने अपनी जिंदगी में इस तरह की सियासत कभी नहीं देखी। हमें दर्ज दे रहा है कि सियासत नहीं करनी चाहिए। नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ तुम भी सुन लो, फजल रहमान डीजल तुम भी सुन लो। ये हमारी तुम्हारे खिलाफ जद्दोजहद हर मौसम में चलेगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ पारस जहांजेब। हमारी लड़ाइयाँ इसलिए ख़त्म नहीं होती क्योंकि हम लड़ाई को ख़त्म भी लड़ाई से ही करने की कोशिश करते रहते हैं। हमारे सामने दिन बदलते हैं, साल बदलते हैं, महीने बदलते हैं। अगर नहीं बदलते तो हमारे हालात नहीं बदलते। हमारी हरकत तेज़ तर लेकिन सफ़र ख़त्म ही नहीं होता। हम जैसे कल थे वैसे ही आज हैं। चेहरे बदल जाते हैं लेकिन निज़ाम वो ही है। कल इमरान खान की हुकूमत थी, आज PDM की हुकूमत है। कल भी मुकदमे थे, आज भी मुकदमे हैं। कल भी गिरफ्तारियां थीं, आज भी गिरफ्तारियां हैं। कल भी रिमांड थे, आज भी रिमांड हैं। कल भी तौहीन अदालत थी, आज भी तौहीन अदालत है। कल भी सियासी इंतकाम था, आज भी सियासी इंतकाम है। तो फिर हमने बदला क्या है? कल भी हमारी मईशत कमज़ोर थी, आज इससे भी ज़्यादा कमज़ोर है। कल भी महंगाई थी, आज उससे भी ज़्यादा महंगाई है। कल भी हम IMF के दर पर थे, आज भी हम उसी दर पर हैं। कल भी रुपया कमज़ोर और डॉलर महंगा था, आज भी डॉलर महंगा ही है। तो फिर हमने बदला क्या है? मुल्क में कल भी कानून की हुक्मरानी नहीं थी, आज भी नहीं है। ताकतवर कल भी कानून के नीचे नहीं था, आज भी नहीं है। ताकतवर के लिए कानून कल भी मुमकिनाक था, आज भी है। कमज़ोर की कल भी तस्लील थी, आज भी है। पुलिस कल भी जालिम के साथ थी, आज भी उसी के साथ है। तो फिर हमने बदला क्या है? आज़ादी इज़हार राय कल भी खतरे में थी, आज भी है। सहाफ़ियों पर पाबंदियां कल भी थी, आज भी हैं। सहाफ़ी कल भी गिरफ्तार होते थे, आज भी हो रहे हैं। फौज के खिलाफ कुछ लोगों की नफरत कल भी थी, आज भी है। तो फिर हमने बदला क्या है? सैलाब कल भी थे, आज भी हैं। सैलाब रोकने के इक़दामात में हम कल भी नाकाम थे और आज भी हैं। कुदरती आफात से निमटने का तरीका न कल सीखा था, न आज सीखा है। कल भी लोग बेयारो मददगार थे, आज भी वैसे ही हैं। सैलाब के पानी को रोकने और बेहतर इस्तेमाल करने के लिए डैम न कल हमारी तरजीह थी और न आज है। तो फिर हमने बदला क्या है? क्या फौरी नए इलेक्शंस हो जाने से कुछ बदल जाएगा? क्या हुकूमतें बदलने से, चेहरे बदलने से कुछ बदलेगा? जी नहीं। इस मुल्क में उस वक्त ही कुछ बदलेगा जब हुक्मरान की सोच बदलेगी। काश ये सोच सैलाब की इस कदर तबाही देखकर ही बदल जाए, और सैलाब भी ऐसा कि मुल्क का 70% हिस्सा जो है या इलाका कह लें वो इसकी जद में है। 1000 से ज़ायद अमवात, 2,20,000 घर मुकम्मल तबाह, 4.5 लाख घरों को जुज़वी नुकसान, 20 लाख एकड़ पर खरीफ फसलें मिलिया मेट, 8 लाख मवेशी पानी में डूबकर मर गए। क्या हमने सोचा है कि इस कदर तबाही से निपटेंगे कैसे? आज के प्रोग्राम में इस पे हम बात करेंगे, और आज प्रोग्राम में बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं PMLN से निहाल हाशमी साहब हैं, साबिक सेनेटर हैं PMLN के। हमें तर्जुमान PDM और JUIF के रहनुमा हैं हाफिज़ हमदुल्ला साहब ने ज्वाइन किया है। तज्ज़ियाकार अतर काज़मी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका प्रोग्राम में शिरकत के लिए। और इस वक्त टेलीफोन लाइन पे मेरे साथ नासिर शाह साहब भी मौजूद हैं जो सिंध के वज़ीर बल्दियात हैं। अस्सलाम वालेकुम नासिर शाह साहब। नासिर शाह साहब, सैलाब ने चारों सूबों में आप देख रहे हैं कि तबाही मचाई हुई है और ये हज़ारों एकड़ पर फैली चावल, कपास, मकई और केले की फसलें तबाह हो गई हैं। 1000 अमवात हो चुकी हैं, सैकड़ों लोग जख्मी हैं। पूरे पाकिस्तान में इस वक्त कोई 3 करोड़ के करीब लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं। सर, ये बताइएगा कि इस वक्त सिंध में कितना जानी और माली नुकसान हो चुका है अब तक? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मुहम्मद। पहले तो आपका बहुत शुक्रिया कि आप इस नुकसान आफत को मैं किया और प्रोग्राम कर रहे हैं। हालांकि हमें अफसोस लेकिन अभी तक जी नहीं जी मिल सकता। अच्छा नासिर शाह साहब, आपकी आवाज़ सही नहीं आ रही है सर। मैं एक ब्रेक ले लेती हूँ पहले, उसके बाद दोबारा आपको ट्राई करते हैं ताकि आपकी आवाज़ से लोग सुन सकें। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ बीट।
नासिर शाह से हम रब्ता करने की कोशिश करें, वो ट्रैवलिंग में हैं तो कुछ थोड़ा सा कनेक्ट करने में इशू आ रहा है, लेकिन जैसे ही वो हमारे साथ होते हैं तो मैं नासिर शाह साहब से बात करूंगी और सिंध में जो इस वक्त तबाहकारी है सैलाब की वजह से उस पर ज़रा उनसे बात करेंगे। निहाल हाशमी साहब, सैलाब की सूरत हाल आपके सामने है। आप देखें ये इस वक्त सैकड़ों की बात नहीं है, हज़ारों की बात नहीं है, लाखों की बात नहीं है सर। पाकिस्तान के 3 करोड़ लोग इस तबाहकारी से मुतासर हो रहे हैं और लाखों बेघर हो चुके हैं, 1000 तकरीबन अमवात हो चुकी हैं। आपके ख्याल में इस वक्त वफाकी और जो सूबाई हुकूमतें हैं वो उसी तरह से एक्टिव हैं, उसी तरह से काम कर रही हैं जिस तरह आप समझते हैं कि उनको करना चाहिए? निहाल हाशमी साहब, एक सेकंड, नासिर शाह साहब जरा लाइन पे, उनसे मैं पूछ लूं, फिर आपसे तो पूरे प्रोग्राम में ही बात होगी। जी नासिर शाह साहब, आप नुकसान का बता रहे थे सर, सिंध में कितना नुकसान हो चुका है अब तक जानी और माली सैलाब से? आपसे जी बहुत ज्यादा नुकसान हो चुका है, 1000 के करीब अमवात हैं और इसी तरह कोई बहुत बड़ी तादाद में लोग जख्मी हैं और जो नुकसानात हैं वो तो बहुत ही ज्यादा हैं। जितनी ज़रूरी जमीन है वो तमाम फसलें 80% के करीब जो हैं वो खत्म हुई हैं। लाखों की तादाद में घर जो हैं जो पक्के घर हैं वो भी डैमेज हुए हैं। पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो है हमारा वो तबाहाली की उसमें है और बहुत बड़ा। मैं शुरू में आवाज नहीं आ रही थी जी, मैं तो आपका शुक्रिया अदा कर रहा था कि आपने इस चीज को इतना अहम समझा। सर ये अहम है, बहुत हमारा सारी फर्ज है, हमें इस पे करनी है हमें बात। बड़ा दुख होता है पारस, हमें दुख हो रहा है कि दूसरी हर जगह पे आपस की लड़ाई चल रही है, सियासत हो रही है, कोई ये नहीं दिखाता। सर आपको दुख होना चाहिए, पता है क्यों? हमने आवाम को इन इश्यूज में हमने उलझाया हुआ है और ये इश्यूज हैं जिस पे वाकई बात करने की जरूरत है। जी बिल्कुल, क्योंकि लोगों को पता ही नहीं है। कल यूएन वाले आए, उन्होंने बोला पहले तो हमें पता होता था जब 2010 या बाद में जो भी हालात हुए, अभी तो पता ही नहीं है इंटरनेशनल और वहां पे, क्योंकि आप लोग दिखाते ही नहीं है, आपके जो मीडिया है वो इतना नहीं दिखा रहा। तो मैं इसलिए तो आपका शुक्रिया अदा कर रहा हूँ कि आपने इसको इस अहम समझा कि हमारे पूरे मुल्क में तबाही है, सिर्फ सिंध की बात नहीं है। बिल्कुल सही कह रहे हैं। आज सरहद में केपी में क्या हुआ? बिल्कुल, मैं आपसे सिर्फ सिंध की बात इसलिए कर रही थी, आप वजीर बल्दियात हैं, वहां पे चीजों को मॉनिटर करें और आप यकीन करें, मुझे पता है पीटीआई पीपल्स पार्टी शिकायत करती है कि हम सिंध हुकूमत को तनकीद करते हैं, केपीके की बात नहीं करते। मैं अभी शो में केपीके की भी बात करूंगी, वहां पे पूरा सवाल डूब गया है। मैं आपको अर्ज कर रहा हूँ, हमें तनकीद करें, हमें बुरा भला कहें। हम इस वक्त भी सीएम साहब और हम दोनों, आज प्राइम मिनिस्टर साहब आए थे, शुक्र है ये प्राइम मिनिस्टर आए तो सही, इससे पहले वाले प्राइम मिनिस्टर 2020 वाले देर से आए लेकिन आए, ठीक वो लेकिन ये आए, ये कल सखर आए हैं, आज ये सजावल जो आखिरी हिस्सा है शाह बंदर का वहां पे आए हैं सीएम साहब। और हम अभी उमरकोट मीरपुर खास अभी रास्ते में ही है, जो आपको सिग्नल्स का इशू हो रहा है, हम लोग इधर ही हैं, सबकी ड्यूटियां लगाई हुई हैं। नासिर शाह साहब, मैं 2-3 चीजें आपसे जानना चाह रही हूँ सर, तनकीद से हट के बात करते हैं। मुझे बताइए सर, ऐसे कैसे हो सकता है कि हुकूमत को ये पता ही ना हो कि इस कदर बारिशें होने वाली हैं, इतना नुकसान हो सकता है? सर वेदर फोरकास्ट भी तो कोई चीज है ना, सभी को ये पता था कि 16 अगस्त से शदीद बारिशों का स्पेल जो है वो शुरू होने वाला है। सर डिजास्टर मैनेजमेंट का तो मतलब ही यही है कि आप हर तरह की इस तरह से निपटने के लिए आफत से तैयार रहें, तो आपका इसमें एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर भी नहीं है इसमें? जी आप उसको कह सकती हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव फेलियर कह लें, जो भी कह लें। मैं सिर्फ ये अर्ज कर दूं कि सिर्फ ये अगस्त के महीने में आज की डेट तक 780 गुना ज्यादा बारिश हुई है। 260 के करीब जितना तरबेला में पानी होता है, इतना यहाँ पे बरसा है पानी, ये हमारे इन कुछ डिस्ट्रिक्ट्स में। अब उसमें कोई भी कितनी भी तैयारी करे, हमारी होंगी कोताहियां, ड्रेन्स की, दीगर सारे इशू होंगे, लेकिन हम क्या करें? पूरी दुनिया में तरक्की याफ्ता ममालिक में भी इस तरह की कोई चीज होती है तो आप हालात आप भी हम देखते हैं मीडिया पे कि वहां पे क्या हालात है, वही चीज यहाँ पे है। और ये देखें, ये बहुत बड़ा नुकसान है, फसलें तबाह हुई, फूड सिक्योरिटी पूरे मुल्क में उसका इशू होगा। यही लोगों की जमीनें, इसी फसल से पैसे आते थे, फिर वो गंदम लगाते थे, दूसरी फसलें लगाते थे, वो उनको जाहिर है। अब नासिर शाह साहब, इस वक्त रिलीफ के काम में आप लोगों को इतनी मुश्किलात हो रही हैं, इतने मसाइल हैं सर, मैं सोच रही हूँ अभी दोबारा इन लोगों को आबाद करना है, दोबारा से जो है वो इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो बनाना है। तो पहले ही मरहले में जब इतनी मिसमैनेजमेंट है और मसाइल हो रहे हैं, तो बाकी के मराहिल कैसे तय होंगे? ये देखिए, मिसमैनेजमेंट अगर कहीं पे है, उसकी वजह सिर्फ ये है कि कई जगहों से रास्ते कटे हुए हैं। चीफ मिनिस्टर साहब पहले दिन से ऑन रोड है, हर डिस्ट्रिक्ट में जा रहे हैं, डिप्टी कमिश्नर्स को हर जिले में
फंड्स दे दिए गए कि चलें और कुछ इस वक्त नहीं कर सकते, तो जो लोग बेघर हैं वो कैंप में रहें, बाहर रहें, उनको खाना पहुंचाया जाए, पानी पहुंचाया जाए, उनको फैसिलिटेट किया जाए। हर डिस्ट्रिक्ट में ये कर रहे हैं काम, लेकिन कुछ जगहों पे में भी शिकायत हों। सही बात है, मैं समझ सकती हूँ सर, वो इमदाद पहुंचाना मुमकिन नहीं होगा, लेकिन सर ये बताइए इस वक्त ये कंबर, शहजादकोट और दादू जिला सबसे ज्यादा मुतासिर है, फिर मंछर झील भी बुलंद हो रही है, सेवन तहसील भी शदीद खतरे में है। नासिर शाह साहब, ये FP बंद की क्या हालत है, इसके टूटने के कितने इम्कान हैं, और अगर ये टूट जाता है तो इससे कितना नुकसान हो सकता है? जी बहुत ज्यादा नुकसान होगा। चीफ मिनिस्टर साहब का डिस्ट्रिक्ट है वो खुद भी वहाँ पे विजिट भी कर चुके हैं, हमारे इरिगेशन के मिनिस्टर भी वहाँ पे गए और दीगर जगहों पे जा रहे हैं, एडमिनिस्ट्रेशन भी वहाँ है। पूरी कोशिश जो इंसानी या बस में है वो हम लोग वहाँ पे कर रहे हैं, लेकिन अगर ये हमारे उससे बस से बाहर होती है तो फिर, और अगर वो बंद टूटता है जिसमें एक जो उसका प्रोटेक्टेड बंद होता है, जो पहले जिसको बचाव बंद कहते हैं, जो उसके साथ होता है, उसमें तो शिगाव पड़ चुका है और वो भी बहुत खतरनाक इस वक्त। अच्छा सर, ये कहा जा रहा है सांगड़ को बचाने के लिए कोई पानी का रुख मोड़ा जा रहा है देहात की तरफ। ऐसी देखें, कोई ऐसी बात नहीं है। हर जगह पे हम कोशिश कर रहे हैं कि सब हमारे इलाके, एक जगह से पानी निकालेंगे तो दूसरा हमारा इलाका डूबेगा ना। ठीक है, हमारे लोग जो हैं वो डूबेंगे, हम नहीं कर रहे, लेकिन कहीं कटाव खुद भी हो रहा है, कुछ लोग खुद भी करें, जिसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन को कहा है कि वो पेट्रोलिंग भी करें, देखें। ये जमीनी रास्ता कब तक बहाल हो जाएगा नासिर शाह साहब, और ये जो नेशनल हाईवे है ये कब तक मुकम्मल तौर पे खुल जाएगी? जी इसको पूरी कोशिश की जा रही है कि नेशनल हाईवे जो है वो खोल दी जाए, जिस तरह आपके इल्म में है कि फौज से भी मदद तलब की है, और हमने आज भी चीफ मिनिस्टर साहब ने और प्राइम मिनिस्टर साहब में यही बात हुई थी कि ये टास्क भी दिया जाए कि जो हमारा नेशनल हाईवे है उसको फाल किया जाए। हालांकि हमारे यहाँ हैं 2 और हाईवेज भी हैं, इंडस हाईवे और मेहरान हाईवे, वो कुछ तरफ चले, लेकिन लोगों को बड़ी मसले आते हैं इसमें ट्रैवलिंग में। हमारे इमदादी सामान रुक जाते हैं, वो नहीं पहुंच सकते। बहुत सारे लोग मदद करना चाह रहे हैं, हो जाए ना, तो ये आपको भी पता है कि तबाही जो है वो कुछ कम हो सकती है। मैं एक आखिरी बात आपसे कर रही हूँ, आपको पता है वफाकी हुकूमत ने और अफवाज ने एहतियात दिए हैं, क्या सूबा सिंध के जो हमारे मिनिस्टर्स हैं वो भी उनको फॉलो करेंगे? 10% दे दें तो भी जिंदगी तो आराम से गुजर जाएगी सर सिंध के गुजरात की। सबने अपना अपना हिस्सा दिया है, सिंध गवर्नमेंट हो या उनके अपने खुद इनफरादी तौर पर। देखें इतने लोग जहाँ जहाँ जिस जिस हल्के में हैं वो वहाँ पे अपना काम कर रहे हैं। जितने मिनिस्टर्स हैं उनको असाइन की गई हैं ड्यूटीज के वो वहाँ पे रहे। मैंने MPAs, चेयरमैन बिलावल साहब खुद मॉनिटर कर रहे हैं। सर जैसे वफाकी हुकूमत का हमें पता है ना कि वफाकी काबीना ने 1 माह की तनख्वाह जो है वो अतिया की है, तो कुछ आप बता सकते हैं कि जो सिंध के मिनिस्टर्स हैं उन्होंने एक मतलब मजमूई तौर पे क्या किया है? सबसे पहले जो ये तनख्वाह वाला इशू था, मसला है, ये सबसे पहले सिंध हुकूमत ने किया। न सिर्फ इन्होंने बल्कि हमारे तमाम MPAs ने, MNAs ने, सब ने ये किया। लेकिन उसके अलावा ये तो बहुत छोटी होती है, सब साहिब सरवत हैं, अल्लाह का शुक्र है सबको वहाँ पे अपने अपने इलाकों में देखें सब ने काम किया है। हमने उन्हीं लोगों में रहना है, उन्हीं लोगों में जाना है, उन्हीं की वजह से हम लोग आज वो बचेंगे तो वोट मिलेगा आपको और फिर ही सियासत चलेगी आपकी। इन लोगों की मेहरबानी है, इनकी दुआएं। सर मैं एक बात कहूँ आपसे, आपको मीडिया दिखाए या ना दिखाए इसकी परवाह ना करें सर, आप अपना काम उसी तरीके से जारी रखें, ना इंतजार करें कि फोटो सेशन हो और लोग देखें। हम अपना काम कर रहे हैं, पहले दिन से सब लोग अपना काम कर रहे हैं और हम इसको इबादत समझ के कर रहे हैं। अल्लाह जानता है हमारे लिए, अल्लाह ताला मदद करे आपकी इसमें, और बाकी सबको भी मिलकर इसमें आपके साथ खड़ा होना चाहिए, चूंकि ये पूरे पाकिस्तान का मसला है। बहुत शुक्रिया नासिर शाह साहब, वजीर बल्दियात सिंध हमारे। जी निहाल हाशमी साहब बताइए, आपके ख्याल में सूबाई और वफाकी हुकूमतें उसी तरह काम कर रही हैं जैसे होना चाहिए इस वक्त में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फरिया पारस, मैं आपसे ये कह रहा था, 3 R है, ट्रिपल R। सबसे पहले काम है रेस्क्यू, उसके बाद रिलीफ और उसके बाद रिकंस्ट्रक्शन। ये जो सैलाब आया है, ये जो आफत आई, ये ट्रिपल R के साथ चल रही है। इसके लिए हमें क्या चाहिए? हम ना वफाक हों, ना सूबा हो, ना हम पीपल्स पार्टी हो, ना मुस्लिम लीग। ना आपके ही प्रोग्राम में सबसे पहले मैंने इशारा किया था कि आप लोग क्या कर रहे हैं, सैलाब पे तवज्जो दें। और उसके बाद आपसे बात हुई थी, शहबाज शरीफ साहब गए थे कोयटा, और उसके बाद ये सबसे पहले बलूचिस्तान में ये हुआ। तो देखिए हमें
रिलीफ वर्क हो या कोई काम हो, एक इंसानियत, एक मजहब होना चाहिए हमारा। अभी 3 महीना कोई सियासत नहीं होनी चाहिए, एक्टिविटीज़ ख़त्म होनी चाहिए। हमें कोई पार्टी नहीं, कोई सूबा नहीं, कोई मरकज़ नहीं, हम सिर्फ पाकिस्तानी होंगे और इंसानियत के साथ चलेंगे। तो ये बात, अब जो कोऑर्डिनेट एफर्ट्स की आपने बात की, तो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के तहत हर मुतासरीन को 25,000 के अकाउंट में डाला गया है। आज मैं जब ठट्ठा में था तो मैंने देखा ठट्ठा में एक बहुत हज़ारों के हिसाब से मुतासरीन आए थे। मैं आज सारा दिन ठट्ठा और कुट्री और हैदराबाद में रहा। बाद में वो खुर्रम दस्तगीर साहब को चूँकि डिवीज़न हैदराबाद को निगरानी करने के लिए दिया गया, तो हम साथ हैदराबाद और दीगर जगहों पे थे। कल रात को जो सबसे अच्छा काम हुआ कि हम गए JDC वालों के पास, ईदी वालों के पास, और बड़े सारे मजहबी वो लोग भी काम कर रहे हैं। ईदी साहब के भी लंगर चल रहा है नवाबशाह में, JDC का चल रहा है। तो एक कोऑर्डिनेटेड एफर्ट होना चाहिए, गवर्नमेंट क्या, अपोजिशन क्या, NGO क्या, सारे लोग मिलके काम करें। यूनिटी की ज़रूरत है, एक झंडे के नीचे पाकिस्तान का झंडा, इंसानियत। किसी पार्टी और किसी टीवी आए ना आए, आज सोशल मीडिया ने पूरे पाकिस्तान को जगाया हुआ है। ये हम अपने, हमारा फर्ज होगा हमें इसे करना है। और मैं समझता हूँ जो लोग अपने सूबे या हम कहें हम वफाक में हैं और हम प्राइवेट हैं, हम पब्लिक हैं, हम NGO हैं, तो वो दुश्मनी करेंगे सैलाब के साथ भी, अपने साथ भी, अपने अमाल के साथ भी और पाकिस्तान के। अभी सिर्फ हमें इंसान है, हमें हिंदू मुसलमान सिख ईसाई भी नहीं देख रहे हैं। अल्लाह ताला का ये इरशाद है कि इंसान की खिदमत करना चाहिए। आपकी बातों से ये भी लग रहा है कि आपका ताल्लुक सिंध में, तो सिंध हुकूमत की कारकर्दगी से निहाल हाशमी साहब आप मुतमईन हैं? अब वो उसी तरह की बयानबाजी नहीं कर रहे हैं कि हम इमदाद पहुंचा रहे हैं। आज वफाकी हुकूमत और सिंध की हुकूमत मिल करके यहाँ पे सारा दिन लगा है। आज हमारे साथ हमें कोई ये नहीं है कि हम कौन है वफाकी, कौन पीपल्स पार्टी है। हम जब काम करने जाते हैं, हम कौन NGO, हम सिर्फ एक बात करते हैं कि हाउ टू जनरेट, हाउ टू सर्व, हाउ टू प्रोवाइड द मैक्सिमम रिलीफ। ये सारी हमारी बात। और याद रखिएगा हर आदमी अफेक्टेड है। 2 हफ्ते के बाद से याद आया, क्योंकि 2 हफ्ते से ये सूरत हाल जारी थी, लेकिन अच्छी बात है, देर से ही गए लेकिन गए, अच्छी बात है। प्रोग्राम में सबसे मीडिया को मैं कह रहा था, मीडिया भी कसूरवार होगा अगर आप इस पे प्रोग्राम नहीं करेंगे। 2 हफ्ते से मैं चीख रहा हूं, मैं पहला आदमी, आपको याद होगा इस पे हम बात करते रहे, आप और हमने दोनों ने बात की इस पे। जी बिल्कुल ठीक। अच्छा, अतर काज़मी मौजूद है हमारे साथ। अतर, आवाज आ रही है आपको? जी। अच्छा, अगर आप भी ये सैलाब की सूरत हाल देख रहे हैं और ज़ाहिर है इसके ऊपर आप बात भी कर रहे हैं, लेकिन मैंने देखा कि आपका ज़्यादातर फोकस जो है ना वो इत्तेहादी हुकूमत की तरफ है। ठीक है, इत्तेहादी हुकूमत से सुस्ती हुई है, लेकिन क्या KPK हुकूमत की जो इस वक्त कारकर्दगी है आप उससे मुतमईन हैं? चूंकि पीपल्स पार्टी हमेशा एक बात करती है कि जिस सिंध हुकूमत पे आप तनकीद करते हैं, लेकिन KPK के हवाले से कोई बात नहीं की जाती, वहां भी बड़ी तबाही हुई है, तो आप मुतमईन हैं वहां पे हुकूमत की कारकर्दगी से? देखिए जी, मैं कौन होता हूँ मुतमईन होने वाला? ये तो वहां पे जो लोग हैं वो ये फैसला करेंगे कि वो मुतमईन हैं या नहीं है, इसलिए कि वो ग्राउंड पे मुतासिर हो रहे हैं। कहीं पे भी लोग मुतासिर, जी कहीं पे भी आपको अंदाजा तो हो रहा होगा ना कि क्या रिलीफ के काम हो रहे हैं। देखिए रिलीफ के काम तो देखिए पारिश, रिलीफ के काम पूरे पाकिस्तान में हो रहे हैं, लेकिन बड़ा इशू ये है कि जिस तरह आपने भी अभी जिक्र किया कि ये चीज कोई रातों रात नहीं हुई। गुज़िश्ता 2 हफ्ते के दौरान आप मुझे बता दें कि जो पूरे पाकिस्तान के अंदर सैलाबी सूरत-ए-हाल थी, उससे पहले बलूचिस्तान की सूरत-ए-हाल, तो वो तो तकरीबन ऑलमोस्ट 4 हफ्ते से जारी है। PDM की क़यादत ने जो मरकज में हुकूमत में है, इन्होंने कितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं सैलाब के हवाले से, आप मुझे बता दें। एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस उस जमाने में इन्होंने पहले नहीं की जहां पे सारी क़यादत बैठी और इस मसले को उठाए। शहबाज गिल के कमरे में तो आप मीडिया को ले गए, आप बलूचिस्तान में पहले मीडिया को ले जाते, KPK में मीडिया को ले जाते, या सिंध में मीडिया को ले जाते, वहां पे तो आप नहीं लेके गए। और इस वक्त भी क्या हो रहा है, आज आप देख लें सहाफियों के साथ क्या हो रहा है। आप कह रहे हैं कि जी मीडिया की तवज्जो उस तरफ हो, आप लोग दहशतगर्दी के मुकदमे करवा रहे हैं, आप सहाफियों के ऊपर क्रैकडाउन कर रहे हैं, तो फिर किस तरीके से तवज्जो उस तरफ हो। दूसरी बात यह है कि ये कलेक्टिव फेलियर है। अच्छा, दूसरी बात, अगर काइंडली प्लीज आप ब्रेक के बात कर लें, यहीं से स्टार्ट कीजिएगा अपनी दूसरी बात से। और आपने बड़ा अच्छा एक पॉइंट, जरा उस पर भी मजीद आगे बात करेंगे कि ये फौरन सूरत हाल हमारे सामने नहीं आई है, लेकिन ज़ाहिर तवज्जो नहीं दी गई है। ब्रेक लेते हैं, देखते रहिएगा न्यूज़ भी।
اچھا سر بات بھی کر لیں، اور ایک سوال میں ذرا اور، کیونکہ کے پی کے گورنمنٹ کے حوالے سے میں نے بات کی تھی آپ سے، وہاں پہ بڑے حالات خراب ہیں، یہ سوات ڈوب چکا ہے اس وقت، سوات، دیر، چار سدہ، مردان، پشاور، ہر جگہ پہ ہائی الرٹ ہے۔ آپ کو یاد ہے نا کہ عمران خان کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بہت بات کرتے رہے، ہمیشہ بات کی ہے، بلین ٹری سونامی جو ہے وہ اسی لیے شروع کیا گیا تھا۔ تو کیا خیال ہے کہ کے پی کے گورنمنٹ کو زیادہ ایکٹیو اور ریڈی نہیں رہنا چاہیے تھا؟ اور دوسری بات، آپ نہیں سمجھتے کہ خان صاحب کو اب کچھ دیر کے لیے ہی صحیح اپنی سیاست کو اور وفاقی حکومت کے خلاف جو مہم ہے اس کو بھی وہ ختم کر دیں؟ یا بیرسٹر سیف نے جو کہا وہ آپ کے خیال میں ٹھیک ہے کہ بھئی وہ سیلاب آتے رہتے ہیں، روٹین کی بات ہے، انقلاب جاری رہنا چاہیے؟ دیکھیں ٹو بی آنسٹ، جہاں تک بیرسٹر صاحب کا وہ تو اپنے بیان کی خود وضاحت کریں گے، لیکن اگر کے پی کے میں ایک شخص بھی متاثر ہوتا ہے اور ایک شخص کو بھی نقصان پہنچتا ہے تو اس کی ذمہ دار کے پی کے کی حکومت ہی ہے۔ عمران خان کی وہاں پہ جو حکومت ہے وہی اس کی ذمہ دار ہوگی، کوئی اپنی ذمہ داری سے ہٹ نہیں سکتا۔ لیکن یہاں پہ جو ایشو ہے نا کہ جناب سیاست ختم کر دیں، آپ کو یاد ہوگا کہ اسی ملک میں کرونا آیا تھا اور پی ڈی ایم کی قیادت کو کہہ کہ آپ جلسے مت کریں، انہوں نے کہا کہ زمین آسمان ایک ہو جائے گا، ہم جلسے کریں گے، یہ ہمارا جمہوری حق ہے۔ یہاں پہ اس وقت جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی عمران خان کو سیاست نہیں کرنی چاہیے، اگر وہ سیاست کر رہا ہے اور عوامی موڈ کے خلاف کر رہا ہے تو عوام اس کو ریجیکٹ کر دے گی۔ 14، 15، 16، 17 جماعتیں تو دوسری سائڈ پہ بیٹھی ہوئی ہیں، آپ کریں، آپ نیک کام جاری رکھیں، ان کو کرنے دیں وہ جو غلط کام کر رہے ہیں، عوام ان کو ریجیکٹ کر دے گی۔ مسئلہ یہ ہے کہ ہر ایسی اپرچونٹی، چاہے کرونا ہو یا خدا نہ خواستہ جس طرح ہمارا ہیلی کاپٹر کا حادثہ ہوا تھا یا اب یہ سیلاب آیا ہے، اس کے اندر پی ڈی ایم کو ایک سیاسی اپرچونٹی نظر آ جاتی ہے کہ اس کو استعمال کریں اور عمران خان کی شاید مقبولیت کم کرنے میں یہ ہماری مددگار بن سکے۔ یہ چیز ایسا نہیں ہوگا جناب، سیاست بھی ساتھ چلے گی، کیونکہ آج جو فیلیئرز ہیں کسی بھی جگہ پہ ہوں، کے پی کے میں ہو، سندھ میں ہو، پنجاب میں ہو، اس کی بنیادی وجہ سیاست ہے۔ جب تک آپ سیاست کو ڈسکس نہیں کریں گے اس موقع کے اوپر تو آپ چیزوں کو ایڈریس نہیں کر سکیں گے۔ کس نے ڈیم کے اوپر بحث نہیں ہونے دی؟ سیاست ساتھ چلنی چاہیے، ضروری ہے، چاہے لوگ بچے نہ بچے ملک کے، لیکن سیاست ہوتی رہنی چاہیے۔ آج بھی خان صاحب نے جیلوں میں جلسہ کیا، کل کا ملتوی کر دیا ہے انہوں نے، خیر آگے پتہ نہیں کرتے ہیں یا نہیں کرتے ہیں، پھر وہ کہہ رہے ہیں ٹیلی تھون بھی کریں گے، اچھی بات ہے، لیکن اس وقت میرے خیال سے سیلاب زدگان ہماری توجہ کے، ہم سب کی، وہ زیادہ ہم سمجھتے ہیں کہ ان کو ضرورت ہے نا اس بات کی، تو تھوڑی چیزیں اگر سائڈ پہ رکھ دی جائیں تھوڑی دیر کے لیے تو اس میں کوئی قباحت نہیں ہے۔ اگر دوسروں نے نہیں کیا تھا اور ہم بھی نہیں کریں گے یا کوئی اور بھی نہیں کرے گا تو پھر فرق نہیں رہ جاتا نا، اور یہ کوئی جسٹیفیکیشن بھی نہیں ہوتی کہ کرونا کے وقت میں انہوں نے نہیں کیا تو اس وقت بھی کر رہے ہیں تو عوام ریجیکٹ کر دے گی۔ ہمیں خود بھی تو سوچنے کی ضرورت ہے نا۔ نہیں سنیں، آج بھی انہوں نے جلسے میں یہی کہا تھا کہ اس کو اویئرنیس کے لیے ہم کر رہے ہیں، تو میرے خیال میں 2 کمپلیٹ ڈفرنٹ چیزیں، کوئی سیلاب زدہ علاقوں میں جلسے تو نہیں ہو رہے، دوسری جگہوں پہ جلسے ہو رہے ہیں، کمپلیٹلی ڈفرنٹ چیزیں ہیں دو۔ جی سوری، میں نے سمجھا مجھ سے حمداللہ صاحب، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کی تاریخ کا یہ بدترین سیلاب ہے اور کوئی اس کی پیش گوئی نہیں تھی اور حکومت کی اس حوالے سے کوئی نہیں تھی، اور آپ سمجھتے ہیں کہ اگر کچھ اقدامات کر لیے جاتے تو اس آفت کی تباہی تھوڑی کم ہو سکتی تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، کافی دیر کے بعد سنتا رہا، آپ نے موقع دیا، بہت بڑی مہربانی، دے رہا ہے، درست ہے۔ بات یہ ہے بنیادی طور پر سب سے پہلے تو جتنا بھی نقصان ہوا ہے تقریباً 1000 سے اوپر کے انسانی جانیں ضائع ہو چکی ہے، لقمہ اجل بنے، لاکھوں گھر تباہ ہوئے، کروڑوں لوگ بے گھر ہو گئے، آج بھی لوگ پانی کے اندر ڈوب چکے ہیں، بچے ڈوبے ہوئے ہیں، ماں رو رہی ہے، والد نہیں ہے، بچے رو رہے ہیں، صورتحال یہ ہے۔ لیکن ہمیں اپنی سیاست سے فرصت نہیں ہے۔ پی ڈی ایم یا حکمران اتحاد کا اس وقت پوری توجہ اس بات پر ہے کہ ہم ان علاقوں کو اور سیلاب سے متاثرین جہاں بھی نقصان ہوا ہے اس کو ہم کیسے بحال کر سکتے ہیں، اس کو ہم کیسے سہولت دے سکتے ہیں۔ بنیادی چیز یہ ہونی چاہیے، کیونکہ بات قوم کی ہے، بات پاکستان کی ہے، بات انسانیت کی ہے۔ اگر ہم اپنی سیاست کے لیں گے، جلسے کے لیں گے، تو پھر یہ ترجیح قوم نہیں ہے نہ پاکستان ہے، بلکہ ترجیح اپنی سیاست ہے، اصل پرائرٹی اپنی سیاست ہے، جیسے کہ پی ٹی آئی کہہ رہی ہے، جیسے کہ اظہر بھائی نے بھی بات کی۔ اس لیے میں یہ کہنا چاہتا ہوں، ایک طرف پی ٹی آئی والے کہتے ہیں کہ اسلام آباد میں جو 25 کلومیٹر کا حدود اربع ہے، یہاں شہباز شریف کی حکومت ہے اور پی ڈی ایم حکمران اتحاد کی حکومت ہے، باقی ان کی حکومت ہے نہیں۔ تو ٹھیک ہے، مان لیا 5 منٹ کے لیے ان کی حکومت نہیں ہے،
تو پنجاب میں جو پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے آبادی کے حوالے سے کس کی حکومت ہے؟ عمران خان کی حکومت ہے۔ KPK میں کس کی حکومت ہے؟ عمران خان کی حکومت ہے۔ گلگت میں کس کی حکومت ہے؟ عمران خان کی حکومت ہے۔ تو جب ان کی حکومت ہے تو پھر گلہ تو 25 کلومیٹر کے حکمران سے نہیں ہونا چاہیے نا، گلہ تو پھر محمود خان سے ہونا چاہیے جو KPK کا وزیر اعلیٰ ہے۔ پرویز الہی سے وزیر اعلیٰ محمود خان یہ کہہ رہے ہیں کہ وفاقی حکومت میری کوئی مدد نہیں کر رہی ہے، آپ PDM کے ترجمان ہیں، کیا وفاقی حکومت کو پہل کرتے ہوئے صوبے کی مدد نہیں کرنی چاہیے سر؟ دیکھیے میں آپ کو بات کر لوں، وہ بات آپ کی صحیح ہے، وفاقی حکومت سیلاب سے متاثرین کے لیے بلوچستان بھی گیا، سندھ بھی گیا اور KPK بھی گیا۔ مجھے یہ بتائیے اس نے اپنی ذمہ داری ادا کی ہے؟ 10 سال سے خیبر پختونخوا میں ریاست مدینہ کی راگ الاپنے والوں کی حکومت تھی، انہوں نے یہ چیزیں دیکھی، اس کے لیے انہوں نے کیا بند رکھا تھا؟ کوئی سد جواب، اس کے لیے کوئی حکمت عملی؟ آپ خود دیکھیے کوہستان میں 5 بائی 4 گھنٹے رول رہے تھے، چیخ رہے تھے، رو رہے تھے، کوئی نہیں گیا ان کو اس مصیبت سے نکالنے کے لیے۔ لیکن ان کا جو موسم خراب تھا، ابھی میں پنجاب کا ان کا جو مشیر ہے جس کو پرنی نے کہا کہ غداری کا فتویٰ دیا کیا کرے، وہ کیا نام ہے اس کا سوشل میڈیا کا ذمہ دار؟ ارسلان۔ آج اس نے اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہمیں اطلاع نہیں دی گئی تھی صوبائی حکومت کو، لیکن وہاں کوہستان کا ڈپٹی کمشنر کہتے ہیں کہ ہم نے اطلاع دی تھی، لیکن اس کے باوجود اس کو ریسکیو نہیں کیا گیا۔ اب آپ بتایا ریاست مدینہ میں تو یہ تھا کہ عمر فاروق نے کہا کہ اگر کتا پیاسا سمندر کے کنارے پہ بھی ہو جائے، ضائع ہو جائے، تو اس کا سوال بھی مجھ سے ہوگا۔ آپ سوات میں دیکھیں، آپ نے خود اپنی انٹرویو میں کہا کتنا نقصان ہوا سوات میں، لیکن ہیلی کاپٹر رکشے کے طور پر استعمال کرتا رہا، وہ کہاں استعمال ہوتا رہا؟ تو لہٰذا اب کیا کرنا چاہیے وہاں بےحسی پنجاب۔ آپ پرویز الہی کو دیکھیں نا، آج تک راجن پور، جنوبی پنجاب اور تونسا نہیں گئے۔ میں الزامات نہیں لگا رہا تھا، لیکن میں مجبور ہو کہ تھوڑا عوام کو حقیقت معلوم ہو جائے۔ کے کام میں بڑا کردار ادا کر رہی ہیں، خدمت فاؤنڈیشن بھی کر رہی ہے۔ پرویز الہی کو بنی گالہ سے فرصت نہیں مل رہا ہے، اس کا یاترا وہ کر رہا ہے۔ جہاں تک آپ مذہبی جماعت کی بات کی، مولانا 4 دن سے، مولانا بذات خود مولانا فضل الرحمان صاحب 4 دن سے وہاں سیلاب متاثرین کی بیچ میں ہے۔ انصار الاسلام جو ان کی فورس ہے وہ بڑا کام کر سکتی ہے۔ ابھی آ رہا ہوں، آپ دیکھیں ذرا سوشل میڈیا پہ، ویسے آپ کا نیشنل میڈیا نہیں، پورے ملک سے کوئی خبر نہیں ہے، پورے سندھ میں کر رہے ہیں، پورے ملک میں کر رہے ہیں۔ آپ سوشل میڈیا پہ آپ دکھائے، اپنے میڈیا پہ تنظیم انصار الاسلام کر رہے ہیں کام بغیر، یعنی ان کے پاس اتنی سہولت بھی نہیں ہے، اتنے وسائل بھی نہیں ہے، کم وسائل کی موجودگی میں وہ کام کر رہی ہے، وہ خدمت کر رہی ہے تنظیم انصار الاسلام۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ ابھی آپ خود اندازہ لگائیے، میں میڈیا کو کریٹیسائز نہیں کروں گا۔ کل سیلاب کے اثرات آج بھی ہے، اللہ کرے کہ آسانی ہو جائے، کل بھی ہو سکتے ہیں، لیکن کل یہ اثرات تو موجود ہوں گے اگر وہ نہیں آیا سیلاب یا طوفانی بارش۔ کل پھر ٹرانسمیشن ہوگی آپ کے میڈیا پر، لیکن ٹرانسمیشن سیلاب متاثرین پہ نہیں ہوگی، ان آفت اور مصیبت اور قیامت صغریٰ پہ نہیں ہوگی، پاکستان اور انڈیا کے میچ پر ہوگی۔ میں دیکھتا ہوں کہ کتنی توجہ آپ سیلاب متاثرین پہ دیتے ہیں کل، یا آپ انڈیا اور پاکستان کی میچ پر دیتے ہیں۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ فوکس ہونا چاہیے، صوبائی حکومت ہو، مرکزی حکومت ہو، ایک دوسرے پہ الزام لگانا یہ مسئلے کا حل نہیں ہے۔ ہمیں ان پر توجہ دینی چاہیے، ان پر اپنے توجہ مرکوز رکھنا چاہیے کہ ہم قوم کو کیسے نجات دے سکتے ہیں، کیسے ان کو چھٹکارا دے سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے نہال ہاشمی صاحب، تھوڑا سا ٹائم ہے، میں ایک بات آپ سے کرنا چاہ رہی تھی سر، اس وقت ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے، آپ نے عمران خان کے اوپر مقدمات کا سیلاب بھی آپ لے کر آ گئے، تو ایک وقت میں ایک سیلاب کیا کافی نہیں ہے؟ اور توہین عدالت کا جو عمران خان پہ مقدمہ میں چاہتی ہوں اس پہ ذرا تھوڑی بات آپ ضرور کریں کہ وہ کتنا سنجیدہ ہے، چونکہ آپ کو تو اس میں سزا بھی ہو چکی ہے نا، آپ نے بھگتا ہوا ہے یہ۔ دیکھیں پہلے تو میں ایک بات کرنا چاہوں گا، کاظمی صاحب ہمارے بھائی ہیں، اچھے یوٹیوبر ہیں، مگر میں ان سے گزارش کروں گا کہ آن ایجنڈا قوم کو تقسیم کرنے کا کام نہ کریں۔ آپ نے جو ابھی باتیں کی ہیں نا، آپ نے قوم کو تقسیم کرنے کی باتیں کی ہیں، قوم جٹ رہی ہے، آپ عمران کے ایجنڈا میں آپ وہ کام کر رہے ہیں جو امریکہ پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں۔ آپ کو آج چاہیے کہ پوری دنیا میں آپ اگر یوٹیوبر اچھے ہیں تو آپ ان کو بتائیں کہ ہماری قوم سلام ہے، قوم ایک ہو کے چلے۔ اب ایک منٹ، شہباز شریف جب وزیر اعلیٰ تھے اور آج بھی جس طرح سے وہ کام کریں، دنیا ایک مثال دیکھتی ہے۔
JUI کے لوگ کام کر رہے ہیں, ہمارے لوگ کام کر رہے ہیں, سارے لوگ کام کر رہے ہیں. عمران خان سے میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ گزشتہ جب پکار تھا, پکار فاؤنڈیشن بنایا تھا, اس میں $3 بلین ان کو پیسہ ملا تھا, اس کی آج تک انہوں نے آڈٹ نہیں کری. یہ پیسے کھا جاتے ہیں اور یہ بات کرتی ہے قوم کو تقسیم کر رہے ہیں. قوم بڑے مشکل سے بنتی ہے, اس کو تقسیم نہ کریں. اور جہاں تک جیل جانے کی, مجھے معافی کے باوجود جیل بھیجا گیا, تو عمران خان اگر معافی بھی مانگ لے تو اس کو جیل بھیجنا ہوگا, ورنہ میرا سینیٹ کی سیٹ واپس کرے, میرے جیل کا وہ ٹائم واپس کرے, مجھے 5 سال کے لیے جو نااہل کیا گیا وہ واپس کرے. کہتے ہیں پرائم منسٹر ہے, پرائم منسٹر تو نواز شریف بھی تھے, تو ان کو کیوں جیل بھیجا گیا, ان کو کیوں ہتکڑی لگائی گئی؟ آپ کی تقریر تو کافی مشہور تھی. نہیں نہال ہاشمی صاحب سنیں نا, ایک سیکنڈ پاکستان میں نہال ہاشمی صاحب, پاکستان کو آپ نے کہا ہم تمہارا یوم حساب بنا دیں گے اور تم اور تمہارے بچوں پر زمین تنگ کر دیں گے. عمران خان تو کہہ رہے ہیں میں نے تو صرف قانونی کارروائی کی بات کی ہے, تو کہہ رہے ہیں کہ اس کے علاوہ تو کوئی بات نہیں. کسی جج کا نام نہیں لیا تھا پارس, میں نے کسی عدلیہ 204 تب لگتا ہے جب آپ کسی جج کا نام لے, عدالت کا نام لے, کورٹ کا نام لے. میں نے ان کو کہا تھا جو کرپٹ لوگ بیٹھے ہیں, ان کو کہا تھا اور ہمیشہ کہتا رہوں گا, جنہوں نے پاکستان کے عام لوگوں کی زندگی, اور ایسے سارے لوگوں کو کہوں گا جو پاکستان تقسیم کرتے ہیں. میں آج سارا دن, کاظمی صاحب آئے نا سندھ کے دریا کے ساتھ میں, ایک ذرا مشکل آسان کر دیں, وہ حساب کون مانگ رہا تھا؟ یہ ہماری قیادت, آپ نے کہا حساب مانگنے والوں, کہ آپ تقسیم کر رہے ہیں. نہال ہاشمی صاحب عمران خان کو عمران خان کا بیٹا دریا کے حساب کون مانگ رہا تھا؟ نہال ہاشمی صاحب, نہال ہاشمی صاحب حساب کون مانگ رہا تھا جو آپ نے اس وقت ایک بڑی تقریر دھمکی آمیز کر دی تھی؟ پوری قوم مانگتی ہے, پوری قوم مانگتی ہے, وہ انصاف مانگتی ہے جو 3 بلین عمران خان کھا گئے, وہ حساب مانگتی ہے جو پاکستان کو نقصان پہنچا گیا, وہ حساب مانگتی ہے جو جمہوریت کے رقم, وہ حساب مانگتی ہے جو CPAC کو بند کیا گیا, وہ حساب مانگتی ہے سپریم کورٹ نے نوٹس توہین عدالت پہ لیا تھا نہال ہاشمی صاحب, جس پہ آپ کو 1 ماہ کی قید اور 5 سال نااہلی ہوئی. جی اتھر دے لیں پلیز. دیکھیں اور جواب نہیں دینا, پاکستان کو ڈیوائیڈ مت کرنا, پاکستان کو ڈیوائیڈ نہیں کرنا, سیاسی ایجنڈے پہ کام کرنا. اگر بات کرنا ہے تو یونٹی کے بات کرو, جو بچے بہ گئے ان کی بات کرو. عمران کے بچے ہوتے تو یہ بات کرتے ہیں, آپ پاکستان کو تقسیم کرتے ہیں, سیاست کرتے ہیں. میں اس ملک میں ہوں, کل سے میں جاگ رہا ہوں, سیلاب میں ہوں. آپ جیسے لوگ آ کے 2 ہفتے پہلے جاگ جاتے تو تباہی کچھ کم ہو جاتی. کاظمی صاحب بات کریں. ہاشمی صاحب, آپ کے جو لیڈر کے لنڈن کے فلیٹس کی سٹوری آئی تھی نا, وہ BBC سے اسی یوٹیوبر نے دی تھی, جس کو آپ یوٹیوبر کہہ رہے ہیں, اور آپ کی حکومت نے فلیٹ کی سٹوری کی بات, آپ کی کیا کریڈیبلٹی ہے؟ آپ ایک یوٹیوبر ہو, پاکستان کے آپ یونٹی کو توڑنا چاہتے ہو, پاکستان کے سیاستدانوں پہ الزام لگا, آپ ذرا بات پوری سن لیں, اس کے بعد جواب دے دیجیے گا. ثابت نہیں ہوا, کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہے, خاندان کو جیل میں ڈال دیا. آپ پورا موقع آپ کو میں نے دیا دے کے بات کرنے کا. نہال ہاشمی صاحب 2 منٹ بات تو سنیں. ہمارے سینئر ہیں, میری بات سن لیں. دوسری بات یہ ہے کہ آپ کی نظر میں وہی صحافی ہے جو آپ کی کابینہ میں بیٹھا ہوا ہے, جو آپ لوگوں کی خوش آمدید کرتا ہے. تو میاں صاحب سے کہتا ہے کہ جناب بات کیا کر رہے ہیں, بات تو کر لیجیے نہال ہاشمی صاحب, الحمدللہ سے آپ کی باری بھی نکل جائے گی, ٹائم ختم ہو جائے گا. دوسرا جو آپ کی حکومت نے جو جھوٹی خبر چھاپی تھی کہ مجھے BBC نے نکال دیا یا معطل کر دیا, خدارا وہ تو اپنی ویب سائٹ APP سے ہٹا دیں, تاکہ پھر آپ کا یہ یوٹیوبر, باقی جو یوٹیوب ہے, جو کوئی ٹی وی ہے, جدھر مرضی ہے, وہ آپ کے بھی سامنے اور میرے بھی سامنے. لیکن میرے خیال میں اچھا میں ذرا سوال کر لوں سر, بہت آپس میں کراس ٹاک ہو گیا نا, اس کا کچھ سمجھ نہیں آئے گا. اچھا ایک سیکنڈ آپ رک جائیں ذرا, اچھا ایک سیکنڈ, نہال ہاشمی صاحب پلیز اس طرح نہ کریں, آپ نے پورا ٹائم لیا اپنی بات کے لیے, دوسروں کو سننے کے. الحمدللہ صاحب کو بھی موقع دینے دیں, 1 سیکنڈ ذرا رک جائیے پلیز. جل سے کر رہے ہیں میں اسی پہ سوال کر رہی ہوں نا سر, 1 سیکنڈ نہال ہاشمی صاحب پلیز. اچھا آپ بات بھی کر لیں اور مجھے یہ بھی بتائیے, نہال ہاشمی صاحب نے ایک بڑی اچھی بات کی, انہوں نے کہا توہین عدالت میں نے معافی مانگی, مجھے سزا ہوئی ہے, تو عمران خان کیسے بچ سکتے ہیں؟ مائک بند کر دیں, پھر میں آنسر کر دیتا ہوں. وہ سنیں گے نہیں, اس لیے کہ ان کو پتہ ہے. آپ کو پتہ ہے میں شو میں مائک نہیں بند کرواتی اپنے, پلیز سن لیں, دیکھیں پلیز اب سنیے. جی اچھا, اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پہلی بات یہ ہے کہ جناب ان کو میں نے بتا دیا, جو یوٹیوبر ہے وہ BBC کی ویب سائٹ پہ جا کے دیکھ لیں. یہ خادم نے ہی آپ کے میاں صاحب کے فلیٹس کے حوالے سے سٹوری دی تھی, اور آج سے 5 سال پہلے دی پاناما کی. اچھا سن تو لینا سر, سن تو لینا. اور دوسری بات یہ ہے کہ قوم کو تقسیم کرنے کی بات کر رہے ہیں نا ہاشمی صاحب, سن تو لینا. آپ تو ٹی وی پہ دیکھیں کس طرح قوم کو تقسیم کر رہے ہیں, لڑائی خام کر رہے ہیں. میری بات تو سن لینا.
پاکستان کو تقسیم نہ کرنا، میری بات سن لینا، سیاست نہ کرنا۔ آپ یہ زیادتی کر رہی ہیں، آپ ان کا مائک بند کریں تاکہ میں 30 سیکنڈ تو بول سکوں نا۔ بات کیجئے۔ ہاں اچھا، اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ تو پہلے تو یوٹیوبر والی ان کی تشفی ہوئی، دوسری بات یہ ہے قوم کو تقسیم کر رہے ہیں۔ بھائی 14 جماعتوں کی آپ کی حکومت ہے، شرم آنی چاہیے آپ کو، آپ بیانیہ نہیں بنا سکے قوم کے لیے سیلاب کا۔ آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان لیڈ کرے، سیدھی طرح کہہ دو کہ جناب ہم کچھ نہیں کر سکتے، عمران خان سامنے آئے اور ملک کو بچائے، اس کے حوالے کر دو حکومت، اس کے حوالے کر کے حکومت جناب۔ اگر آپ 14 جماعتیں تم لوگ 14 جماعتیں مل کے بھی آپ کچھ نہیں کر پا رہی تو حکومت اس کے حوالے کر دیں۔ 14 جماعتیں اگر مل کے بھی کچھ نہیں کر پھر تو دیکھیں آپ لوگوں کو شرم محسوس ہونی چاہیے، ان کے حوالے کر دیں حکومت، انہیں کہیں جناب تم سنبھالو، ہم 14 جماعتیں مل کے بیانیہ بھی نہیں بنا سکتے کہ ملک میں سیلاب آیا ہوا ہے، قوم تقسیم ہو گئی ہے۔ خدا را اس طرح نہ کریں، آپ ایک سینئر سیاستدان ہیں، جو ایشوز ہیں اس کے اوپر بات کریں۔ بھائی تم یوٹیوبر ہو، تم وہ ہو، میں نے کبھی آپ کو کہا ہے کہ آپ نااہل ہیں، آپ جو ہے اس قابل ہی نہیں ہے کہ آپ اس شو میں بیٹھیں، کیونکہ آپ کو تو سپریم کورٹ نے بد تہذیبی کے اوپر نااہل قرار دیا۔ میں کبھی یہ بات نہیں کروں گا، اس لیے کہ یہ مناسب نہیں ہے۔ تو آپ میری ذات حملہ کرنے کی بجائے آپ کی نظر میں صحافی وہی ہے جو آپ کی کابینہ میں بیٹھا ہوا ہے، بس وہ صحافی ہے، باقی کوئی صحافی نہیں ہے۔ جو بھی آپ عدالت نے توہین عدالت کا نوٹس لیا، عدالت کا اختیار ہے، لیکن ایک صرف ان کے بیان کے اوپر دہشت گردی کا مقدمہ زیادہ نہیں ہو گیا؟ ایک بات سنیے نا، ایک بات عمران خان کہتے ہیں کہ میں بہت بڑا لیڈر ہوں، اس لیے بڑا لیڈر ہوں کہ میں بہت بڑی پارٹی کا ہیڈ ہوں۔ کیا وہ ان کے مطابق، میں نہیں مانتا ہوں اس کو، اگر وہ اپنے آپ کو بڑا لیڈر اور بڑی پارٹی کا ہیڈ کہتے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہر کسی کو گالی دے، ہر کسی پر چڑھائی کرے۔ یعنی وہ جج صاحبہ ایک خاتون، کم سے کم خاتون کا تو احترام ہونا چاہیے تھا۔ آپ اس کو کیا کہتے ہیں؟ میں تمہیں دیکھ لوں گا، میں تمہیں نہیں چھوڑوں گا، تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ اب آپ بتائیں یہ وہ الفاظ ہیں جو عزت کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں یا کسی کی تسجیل اور بے توقیری اور توہین کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں؟ اب اگر نوٹس لیا گیا ہے تو اسلام آباد ہائی کورٹ نے نوٹس لیا ہے، حافظ حمداللہ نے تو نہیں لیا ہے، پی ڈی ایم نے تو نہیں۔ اگر آج وہ پارم فنڈنگ کیس میں ہو، اگر شہباز گل کے کیس میں ہو، اگر توہین عدالت کے کیس میں ہو، تو شاخانہ کے کیس میں ہو، یہ تو سارے ان کے کرتوت ہیں۔ نوٹس تک رک جاتے ہیں نا، اسلام آباد ہائی کورٹ نے لے لیا، وہ یہی تو کہہ رہے ہیں، پہلے مقدمہ بنا دیا، انٹرنیشنل میڈیا چیخ رہا ہے اس پہ، بات کر رہا ہے ان کے حق میں۔ دیکھیں میں تو یہی کہہ رہا ہوں، انٹرنیشنل میڈیا نواز شریف پہ کیوں نہیں چیخ رہا تھا؟ وہ آپ کا کیا یوسف رضا گیلانی پہ کیوں نہیں چیخ رہا تھا؟ عمران خان پہلے سے کرکٹ سٹار ہیں، پہلی دفعہ پہلی دفعہ ہے کہ عمران خان کے حق میں اسرائیلی میڈیا بول رہا ہے۔ یہ تو بہت بڑا سوال ہے، اسرائیلی میڈیا ان کے حق میں کیوں بول رہا ہے؟ 351 ہمارے علاقے میں ایسے لوگ ہیں جن کے پاس 351 مرغیاں نہیں ہیں، ان کے پاس 351 کمپنیاں جو باہر سے پیسہ ان کمپنیوں کے ذریعے وہ وصول کرتے ہیں، غیر ملکی شہریوں سے پیسہ وصول کرتے ہیں۔ ترکی اور ایران تو اسرائیل کا دوست نہیں ہے نا، ترکی اور ایران کا میڈیا بھی اس پہ اوپر بات کر رہا ہے۔ میں آپ پاکستان کا آئین کیا کہہ رہا ہے؟ پاکستان کا آئین پاکستان کے پاسپورٹ پر کیا لکھا ہوا ہے؟ پوری دنیا میں آپ جا سکتے ہیں لیکن تم اسرائیل نہیں جا سکتے۔ قائد اعظم نے کیا کہا اسرائیل کے بارے میں، فلسطین کے بارے میں؟ ان کی پارٹی کی پارلیمنٹرین خاتون رکن نے نہیں کہا کہ بیت المقدس مسجد اقصی یہودیوں کے حوالے کر دو، اسرائیل کو تسلیم کر دو اگر آپ مشرق وسطیٰ میں امن چاہتے ہو؟ کیا ان کے خلاف کوئی نوٹس لیا گیا؟ آپ نے صرف اسرائیل کو ہی پکڑ لیا ہے۔ اس لیے میں کہہ رہا ہوں، وہ کہہ رہے ہیں جب آپ بغاوت کی اور دہشت گردی کے مقدمات بنائیں گے، ان کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں، تو پھر آواز اٹھے گی، بات ہوگی۔ ان کے خلاف جتنے بھی کیسز ہیں، خواہ فارم فنڈنگ کا ہو، تو شاخانہ کا ہو، توہین عدالت کا ہو یا شہباز گل کا ہو، یہ ان کے اپنے کرتوت ہے، یہ حکمران اتحاد کا نہیں ہے، لہٰذا وہ بکتے اور جواب دے۔ حمداللہ صاحب، اطہر کاظمی اور نہال ہاشمی صاحب، بہت بہت شکریہ آپ سب کا پروگرام میں شرکت، اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ پارس جہاں زیب کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔